अस्सलाम वालेकुम। सिटी 55 न्यूज के साथ मैं हूं नाइला भट्टी। शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। अल्हम्दुलिल्लाह, आज ये देखकर बहुत खुशी हुई कि हमारे इलाके जंडियाली बंगला के मसाइल और अवामी हुकूक के लिए MPA राना बाबर हुसैन ने पंजाब असम्बली में भरपूर आवाज़ बुलंद की। हम राना बाबर हुसैन साहब के तहे दिल से मशकूर हैं कि उन्होंने हमारे इलाके के अवामी मसाइल को असम्बली के फ्लोर पर पेश किया और हमारे हक की बात की। इससे भी ज़्यादा खुशी की बात यह है कि हमारे इलाके के लोग इंसाफ पसंद हैं। जो शख्स इलाके के लिए काम करता है, अवाम उसकी कदर भी करते हैं और उसका साथ भी देते हैं। यही वजह है कि आज सोशल मीडिया पर हर तरफ राना बाबर हुसैन साहब की असम्बली में की गई तकरीर को सराहा जा रहा है और लोग उसे भरपूर अंदाज में शेयर और वायरल कर रहे हैं। अपना हक मांगना हमारा हक है, लेकिन जो हमारे हक की बात करे उसे इज्जत और दाद देना भी हमारी जिम्मेदारी है। राना बाबर हुसैन साहब का शुक्रिया और जंडियाली बंगला के बादशाह अवाम को सलाम। मुनीब अहमद। जी जनाब स्पीकर, मैं बात कर रहा था कि लड़कों के लिए, नौजवानों के लिए तो कोई इशू नहीं था कि वो दूसरे शहरों में जा सकते हैं, जाके पढ़ सकते हैं और माँ बाप के पास पैसा भी हो तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ख़ास तौर पे बच्चियों की तालीम का बहुत ज़्यादा हर्ज हो रहा था कि बच्चियों के लिए सेफ्टी और सिक्योरिटी और ऊपर से फाइनेंस के मसाइल माँ बाप के लिए बहुत मुश्किल था अपनी बच्चियों को दूसरे शहरों में भेजना। और ख़ास तौर पे ऐसी तालीम, जिस तरह वज़ीर तालीम ने अपनी तकरीर में भी एक दिन कहा कि जो अमृतसर यूनिवर्सिटी जिसका कैंपस मियाँचल में बन रहा है, इसमें न सिर्फ इसमें बल्कि बाकी जो कैंपसेस हैं वो भी, इनमें कोई पुरानी जो एजुकेशन थी वो नहीं बल्कि IT की मॉडर्न एजुकेशन दी जाएगी, जो कि जिसकी वजह से मार्केट में जो जॉब्स हैं वो भी आसानी से न मिल सकें और अपने घर का सहारा बन सकें। जनाब स्पीकर, इसके साथ साथ मैं चीफ मिनिस्टर साहिबा का मशकूर हूँ कि मेरे शहर मियाँचन्नू को मॉडल सिटी का दर्जा दिया गया, जिस की वजह से तकरीबन मियाँचन्नू को मोर देन 7 बिलियन रुपीस की ग्रांट मिली। काम जारी है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी काम शुरू है, लेकिन ये कि आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह ये विद इन नो टाइम कर लेंगे सारा, इंशाल्लाह शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएगा, जिसमें पूरे शहर का सीवरेज है जो कि आज से तकरीबन कोई 50 साल से भी ज़्यादा हो गया जब ये डाला गया था, जब शहर बहुत छोटा था ये। अब ज़ाहिर है शहर का साइज़ बड़ा हो गया और इसमें 2 गांव भी शामिल हो गए, तो बहुत बड़ी अमाउंट चाहिए थी। तो मैं शुक्रगुजार हूँ चीफ मिनिस्टर साहबा कि उन्होंने इस पूरे शहर की बेहतरी के लिए, बेहतर ज़िंदगी के लिए लोगों को ये बड़ी सहूलत के लिए ये ग्रांट दी है। इसके साथ साथ अंडरपास था जो कि आज से तकरीबन 30-40 साल पहले का बना हुआ है, उसकी भी रेनोवेशन हो रही, वो भी इंशाल्लाह कुछ दिनों में मुकम्मल हो जाएगा और दोबारा चल पड़ेगा, जिससे इंशाल्लाह हमारे शहर के काफ़ी मसाइल हल होंगे। इसके अलावा पूरे शहर में तकरीबन जहाँ जहाँ सीवरेज पड़ा है या नहीं, ज़रूर वहाँ भी टफ टाइल लगाई जाएगी इंशाल्लाह पूरे शहर में। और जो पार्क्स बने हुए हैं उनको इंशाल्लाह रेनोवेट किया जाएगा, दोबारा नए सिरे से बनाए जाएंगे इंशाल्लाह। मैं इसके साथ साथ शुक्रगुजार हूँ जनाब चीफ मिनिस्टर साहब का कि मियाँचन्नू को उन शहरों में शामिल किया जहाँ के एक बाज़ार को मॉडल बाज़ार का दर्जा दिया गया, मॉडल बाज़ार बनाया गया, जिसके लिए तकरीबन 30 करोड़ रुपए की रकम मुख्तस की गई। काम बड़ी तेज़ी से जारी है। मैं अपने शहर वालों से माजर खाऊं इस मामले में कि ये जिस तकलीफ से गुजरे हैं पिछले 3 महीने से, कि जब ये शहर बन रहा था ज़रा वो बिल्डिंग भी डिमोलिश हुई हैं, जो इंक्रोचमेंट का मामला था वो भी आया, और ये है कि अब तकरीबन तकमील की तरफ जा रहा है मामला। तो इंशाल्लाह आने वाले 1-1.5 महीने में सारा कुछ मुकम्मल हो जाएगा। तो इंशाल्लाह ये जो बाज़ार होगा मियाँचन्नू का, ये भी यूरोप अमेरिका की तरह एक मॉडर्न और मॉडल बाज़ार बनेगा इंशाल्लाह, जिसकी वजह से वहाँ कारोबार करने वालों के लिए इंशाल्लाह नई राहें खुलेंगी, नए रास्ते खुलेंगे। अल्लाह खैर करे। जनाब स्पीकर, मैं जनाब चीफ मिनिस्टर का शुक्रगुजार हूँ कि जिस तरह बाकी MPs को उन्होंने ग्रांट दी, 8 मॉडल विलेजेस दिए गए हर MPA को, तो मेरे हल्के में भी 8 मॉडल विलेजेस दिए गए। 2 पे काम जारी है, बाकी का इंशाल्लाह वो कह लें कि काम जिस तरह ख़त्म होंगे तो आगे शुरू हो जाएगा। लेकिन मेरी गुजारिश ये है, मैं अपनी प्रपोजल दे दूं ताकि आपके सामने हमारी गुजारिशात भी आ जाएं, कि 60 गांव में से अगर 6-8 गांव बन भी जाते हैं तो ज़रा बाकियों के हालात तो नहीं बदलेंगे। तो मेहरबानी करके तमाम गांव में ज़ाहिर ज़रूरत है, जिस तरह लोग रहते हैं ज़ाहिर चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, तो
ان کی لائف کم ہو جاتی ہے یا ختم ہو جاتی ہے تو ظاہر نئے سرے کو ریہیبلیٹیٹ کرنا پڑتا ہے. تو مہربانی کر کے تمام گاؤں کو اس قابل بنایا جائے کہ لوگ بہتر زندگی وہاں گزار سکیں. تمام گاؤں کو، جتنے بھی گاؤں ہیں ہر حلقے کے، نہ صرف میرے بلکہ پورے پنجاب کے، سب کو وہ اتنی فنڈنگ کی جائے کہ لوگوں کو بنیادی سہولتیں فراہم ہو سکیں. اس کے علاوہ جناب اسپیکر، میاں چنو شہر تقریباً 1.5 لاکھ کی آبادی کا شہر ہے. انفارچونیٹلی کہیں یا جیسے بھی کہیں، شہر کے بالکل درمیان میں سے ریلوے لائن گزرتی ہے جو شہر کو 2 حصوں میں بانٹ دیتی ہے. جناب اسپیکر، کئی گھنٹے پھاٹک بند رہتا ہے جو کہ ایک ہی سورس ہے دوسری طرف جانے کا. جس طرح میں نے بتایا اپنی تقریر میں کہ جو میاں چنو شہر کے اندر ایک انڈر پاس بھی تھا جو کہ رینوویشن کی وجہ سے بند ہے، تو لوگوں کی ظاہرہ بہت زیادہ تنقید ہے ہماری جماعت پہ، میرے اوپر بھی. لیکن میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ظاہرہ جب کوئی بھی کام ہوتا ہے کہ سرجری کی طرح تکلیف تو فیس کرنا پڑتی ہے، لیکن اس کے بعد انسان تشفی والی زندگی گزارتا ہے. تو یہاں اصل میں اس مسئلے کا ہمیشہ کا حل یہ ہے کہ یہاں ایک فلائی اوور بنایا جائے. اس کے لیے جو پچھلی گورنمنٹ تھی اس کے نمائندے نے، پھر اس سے پچھلی جو حکومت تھی اس کے نمائندے نے، اور 2008-13 والی اسمبلی میں نے بھی چیف منسٹر پنجاب سے یہ فنڈ ایلوکیٹ کروایا. لیکن انفارچونیٹلی یہ کبھی بھی یہ منصوبہ پایہ تکمیل کو نہیں پہنچا. میں یہ گزارش کروں گا کہ چیف منسٹر صاحبہ یا تو مہربانی کر کے نیا فلائی اوور بنوا دیں، یا جو پہلے کا جو پچھلی گورنمنٹ میں منصوبہ جو پریزنٹ کیا گیا تھا اسی پہ کام کروا دیں. لیکن جو میں نے ابھی سروے کروایا ہے، جو کہہ لیں کہ ابھی میں نے لوگوں کے ساتھ تو باتیں نہیں کی، ظاہر ابھی فوٹ جائے. اس کے علاوہ جناب اسپیکر، میرے حلقے میں ایک جگہ ہے جنڈالی بنگلہ، جس کی تقریباً 30 گاؤں کی سراؤنڈنگ ہے وہ، اور اس میں تقریباً 1.5 لاکھ کی آبادی ہے. وہاں بھی وہاں بہت زیادہ اشد ضرورت ہے اس کی کہ بوائز کالج بھی بنایا جائے اور گرلز کالج بھی بنایا جائے. لیکن چونکہ بوائز کا پھر بھی معاملہ ہے، وہ تو شہر بھی جا سکتے ہیں، دوسری جگہ بھی جا سکتے ہیں، لیکن گرلز کے لیے بہت زیادہ اہم ہے کہ وہاں بچیوں کی تعلیم کو خاص اہمیت دی جائے تاکہ بچیاں اپنے گھروں کے قریب کوئی کالج ہو جہاں پڑھ سکیں. کیونکہ جتنا کالج دور ہوتا جاتا ہے، ماں باپ اتنا ہی ان کے خیالات کہہ لیں کہ سیفٹی اور سیکیورٹی کے حوالے سے بدلتے جاتے ہیں اور وہ بچیوں کو تعلیم روک دیتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ احسان ہوگا اس گورنمنٹ کا میرے حلقے کے لوگوں پہ، میرے اوپر، کہ وہاں بچیوں کی تعلیم کو کوئی ایک رستہ دیا جائے تاکہ وہ تعلیم حاصل کر کے یونیورسٹی میں پڑھیں اور اپنا پروفیشن کیریئر بنائیں. اس کے علاوہ جناب اسپیکر، اسی جگہ جنڈالی بنگلہ جو کہ مرکز ہے 1.5 لاکھ آبادی کا، وہاں ایک سب اسٹیشن کی ضرورت ہے ریسکیو 1122 کی. اگر ریسکیو 1122 وہاں بن جاتا ہے تو انشاءاللہ جتنی آبادی ہے، کسی کو اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے یا ویسے کوئی تکلیف ہوتی ہے تو اس کی زندگی بچ جائے گی. تو مہربانی فرما کے میں نے یہ اپنی گزارشات چیف منسٹر صاحبہ کو دی ہیں اور امید کرتا ہوں انشاءاللہ اس پہ عمل بھی ہوگا. جو آخری میری گزارش ہے وہ میاں چنو شہر کے لیے جو ہاسپٹل ہے THQ، ویسے کہنے کو تو وہ پنجاب کا بیسٹ THQ ہے، لیکن کیونکہ ہے تحصیل لیول کا تو وہاں ریسورسز بھی اتنے ہوتے ہیں. جناب اسپیکر، میاں چنو میں میرے قریبی دوست ہیں، اگر میرے جاننے والے ہیں، میرے شہر کے قریب رہنے والے لوگ، اگر کسی کو کوئی بھی ایمرجنسی ہوئی ہے تو اس ہاسپٹل میں کوئی سہولت ہی ایسی نہیں ہے کہ ڈاکٹر اس کا علاج کر سکیں. نہ کوئی ہارٹ اسپیشلسٹ ہے، نہ کوئی ICU ہے، نہ کوئی ٹراما سینٹر کی بلڈنگ بنی ہے، لیکن کوئی اس کی سہولت نہیں ہے کہ کسی مریض کو وہاں اس کا علاج کیا جا سکے. تو میں نے چیف منسٹر پنجاب کو یہ گزارش، اپنا ایک لیٹر بھی لکھا ہے اور گزارش خود بھی پرسنل بھی کی تھی کہ میاں چنو کے لیے یہ میری گزارشات ہیں، یہ مہربانی کر کے عمل درآمد کروا دیں تاکہ میاں چنو کی عوام اور مجھے بھی اپنا شکریہ ادا کرنے کا موقع دیا جائے. بہت شکریہ جناب اسپیکر، تھینک یو. بہت شکریہ جی رانا صاحب. اب آج کے اجلاس کا وقت ختم ہوا ہے، لہذا اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں سٹی 55 نیوز. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ ہر نئی آنے والی خبر آپ تک پہنچ سکے.